अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज मलिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तानी अवाम बेचारी किसी हक बात को हक कहना चाहे, बातिल के खिलाफ आवाज उठाना चाहे तो ताकतवर हलकों से आवाज आती है कि खबरदार, खामोश रहो, हमें बड़ा गम गुस्सा आ गया है। लेकिन ताकतवर लोग जिस वक्त हर्जा सराई करें पाकिस्तानी फौज के खिलाफ, बड़े बड़े तगड़े सहाफी जिस वक्त तनकीद करें पाकिस्तान के आर्मी चीफ पर, पाकिस्तान के रियासती इदारों पर, तो कभी गुस्सा नहीं आता। इसकी क्या वजह है आज हमें समझ आ गई, सबूत के साथ समझ आ गई है। इस पे बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरीज हैं, इंतहाई इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं जिन पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। 5 अहम इश्यूज जिन पे वन बाय वन बात करेंगे। पंजाबी जुबान का एक बहुत मशहूर शेर है कि माड़े दी मर गई मां ते किसे ने ना लिया ना, तगड़े दा मर गया कुत्ता ते सारा पिंड ना सुता। यानी गरीब आदमी की वालिदा भी इंतकाल कर जाएं तो किसी को फर्क नहीं पड़ता, कोई नाम भी नहीं लेता, ताजियत करना तो दूर की बात है। लेकिन चौधरी साहब, पिंड के चौधरी का कुत्ता भी मर जाए तो वहां पे सारे अफसुर्दा होकर सारी रात जाग कर गुजार देते हैं कि चौधरी साहब मस्ट बी रियली डिप्रेस्ड कि उनका कुत्ता मर गया है। कुछ ऐसा ही हाल हमारे निजाम का भी है, तगड़ा बंदा जो मर्जी करे। पाकिस्तान के सीनियर सहाफी नजम सेठी साहब, आप सब जानते हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, अक्सर बड़ी तनकीद करते रहते थे पाकिस्तानी फौज पर। इमरान खान के दौर में तो थ्रू आउट 3.5 years आपने देखा कि बहुत तनकीद का उन्होंने निशाना बनाया और कोई उनके खिलाफ एक्शन तो दूर की बात है, कोई किसी किस्म की नागवारी का भी एहसास नहीं दिलाया जाता था इदारे की जानिब से। वो अब पता चला है कि बाजवा साहब के अहल खाना के असासाजात में होशरुबा इजाफे के इंकशाफात करने वाले अहमद नौरानी ने जब अपनी स्टोरी पब्लिश कर दी और अवाम के सामने ये तमाम चीजें लेकर आए, तो जहां एक तरफ डीजी आईएसपीआर साहब की जानिब से मुकम्मल खामोशी इख्तियार की गई, ना इस स्टोरी की तस्दीक की गई ना तरदीद की गई, वो डीजी आईएसपीआर साहब जिनको रिजीम चेंज करते ही फौरी तौर पर खड़ा कर दिया गया था अवाम के सामने कि जाओ जाके कहो कि बड़ी स्टॉक मार्केट उठ गई है, डॉलर का रेट नीचे आ गया है, बड़ी स्टेबिलिटी आ रही है पाकिस्तान में इमरान खान के जाते ही और नई हुकूमत के आते ही। उसके बाद से खैर कभी हमें मईशत की खबर उधर से नहीं मिली, सिवाय इसके कि बाजवा साहब जाते जाते बता गए कि जेंटलमैन, मुल्क की मईशत डूब चुकी है और ये कोई एक जमात ठीक नहीं कर सकती, सबको मिलकर करना पड़ेगा। जिस पर बाजवा साहब को पाकिस्तानी अवाम ने फिर भरपूर जवाब दिया कि ये 13 जमातों का मतंजन जो आपने पाकिस्तानी अवाम के सर पर मुसल्लत किया था 8 महीने पहले, ये सब इख्तदार में है सिवाय एक पीटीआई के, जिसको आप कहते थे कि जी ये तो बड़ी मुश्किल हालात में ले आए मईशत को, इनसे तो संभाली नहीं जा रही मईशत। सो डीजी आईएसपीआर साहब भी बिल्कुल खामोश रहे बाजवा साहब के अहल खाना के असासाजात में अनबिलीवेबल इजाफे की खबर पर। और बाजवा साहब ने भी मशरकी पाकिस्तान तक को चले गए कि 1971 में जो कुछ हुआ, मशरकी पाकिस्तान हमसे जुदा हुआ, वो सियासी गलती थी, वो फौजी गलती नहीं थी। और पीडीएम की टीम बी बनकर उन्होंने हर तरह से इमरान खान को जवाब देने की कोशिश की, जो 13 जमातें बारी बारी खुद भी करती हैं। सो 14वें प्लेयर के तौर पे बाजवा साहब ने खुद भी भरपूर तरीके से उसमें एफर्ट की, लेकिन न सिर्फ ये कि उसमें बुरी तरह से नाकाम हुए, बल्कि पाकिस्तानी अवाम को वो उस बात का जवाब न दे सके जो वो पूछ रही थी अवाम के। आपके रिटायरमेंट से 2 हफ्ते पहले ही इंकशाफ हो रहा है कि आपके इस ओहदे को संभालने से पहले आपके जो असासाजात थे आपकी फैमिली के, उसमें और आज में जमीन आसमान का फर्क है। अब आपकी फैमिली के लोग अरबपति हो चुके हैं, ये कैसे हुआ? तो जराये के मुताबिक बाजवा साहब के हवाले से ये खबर आई कि बाजवा साहब ने कहा कि मैं अपनी अहलिया और अपनी बहू के असासाजात में इजाफे पर जवाबदेह नहीं हूं, वो खुद अपने लिए जवाबदेह हैं। ये वही बात है जो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ भी करते रहे। और जरदारी साहब तो यहां तक कहते थे कि नैब की क्या मजाल और नैब की क्या जुर्रत के मुझे सवाल करे। जुर्रत तो वाकई आज पाकिस्तान के इदारों की नहीं है कि वो किसी किस्म के करप्शन के इल्जामात जिस पर आयद किए जा रहे हों उस पर सवाल करें, और उल्टा जो जिसने खबर लीक की है उसके खिलाफ इंक्वायरी खुल जाती है। सो इसहाक डार साहब ने जो इंक्वायरी ख्वातीन हज़रात ऑर्डर की थी, जिसमें ये कहा गया था कि जिन लोगों ने टैक्स तफसीलात बाजवा साहब के खानदान की लीक की हैं, प्रॉपर्टी की डिटेल्स लीक की हैं, इनके खिलाफ इंक्वायरी की जाए। सो आज एफबीआर ने अल्लाह के फजल से इनलैंड रेवेन्यू के 2 सीनियर अफसरान को मुअत्तल कर दिया है इस जुर्म की पादाश में कि उन्होंने बाजवा साहब के अहल खाना के असासाजात के हवाले से तफसीलात क्यों लीक की।
ان کے یوزر نیمز اور پاسورڈز کیوں یوز ہوئے اس حوالے سے. ایک ان لینڈ ریونیو کی ڈپٹی کمشنر، غالباً ان کا نام ہے جی عاطف نواز، اور دوسرے ہیں ظہور احمد، جن کو معطل کیا گیا ہے. کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ خود ہی ساری کارروائی کروا کے، اور اب وہ سبزی سے مٹی جھاڑنے والی بات ہے کہ کچھ عرصے کے لیے معطل کر دیں گے اپنے لوگوں کو، اس کے بعد واپس بحال کر دیں گے. لیکن کبھی ان لوگوں نے یہ نہیں سوچا کہ پاکستان کا امیج کیسا جا رہا ہے، واٹ کائنڈ آف میسج از بینگ سینٹ اکراس دا ورلڈ، کہ آپ کے ملک میں جرم کے الزامات جن پر عائد ہوتے ہیں ان سے کوئی سوال نہیں کرتا، لیکن جو انکوائری کرے، تفتیش کرے، یا اس کو ڈاکٹر رضوان کی طرح مسٹیریس سا ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، یا پھر انہی کو معطل کر دیا جاتا ہے جن کے تھرو انفارمیشن گئی ہوتی ہے. تو یہ تو ایک بڑی دلچسپ ڈیولپمنٹ ہے جی. پاکستان میں آپ اندازہ کریں کہ یہ آئین اور قانون کا حال ہے. اور نجم سیٹھی صاحب جو کہ سینئر صحافی ہیں، تجزیہ نگار ہیں، انہوں نے ہی میڈ اے کامنٹ آن احمد نورانی. انہوں نے کہا کہ مجھے پتہ ہے احمد نورانی نے ایک ایسے سٹوری کی ہے، اس کو یہ جب 8 مہینے پہلے یہ جو رجیم چینج والا سارا سلسلہ ہوا تو فوج میں گروپنگ ہو گئی، آپس میں لڑ پڑے گئے، تو باجوہ صاحب کے مخالف جو لوگ ہیں انہوں نے اس کو دی ہے، مخالف لوگوں میں سے ایک نے دی ہے اس کو ساری ڈیٹیلز، اور اس پہ اسٹوری کر رہا ہے. تو احمد نورانی لٹرلی ٹوک اٹ ٹو ہارٹ، اور احمد نورانی نے بہت غصے سے رسپونڈ کیا اس پہ اور کہا کہ نجم سیٹھی صاحب، میں نے آپ کی طرح کی گھٹیا صحافت نہیں کی ساری زندگی، جس طرح آپ لوگوں کے ساتھ 2 گلاس پیتے ہیں، کسی سے فائدے لے لیے، کسی کو فائدے دے دیے، خبریں نکلوا لی اس طرح سے کر کے. میں نے یہ نہیں کیا، میں گراؤنڈ پہ کام کرتا ہوں، محنت کرتا ہوں. اور اس پہ انہوں نے نجم سیٹھی صاحب کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ آپ کے کئی لاڈلے، یہ جن کے ساتھ آپ کھاتے پیتے اور اٹھتے بیٹھتے ہیں، سینئر صحافی، انہوں نے بھی بڑا کریدنے کی کوشش کی تھی آج سے 1.5-2 سال پہلے سے. آپ بھی ان صحافیوں میں شامل ہیں جنہوں نے باجوہ صاحب کی ایما پر مجھ سے پوچھنے کی کوشش کی تھی کہ بتائیں کیا آپ جنرل باجوہ پہ کوئی سٹوری کر رہے ہیں، اور جان عذاب کر دی تھی آپ لوگوں نے سوال کر کر کے 1.5-2 سال سے. اب آپ کس منہ سے یہ کہتے ہیں کہ مجھے 8 مہینے پہلے کسی نے انفارمیشن دی ہے؟ میں نے بڑی محنت سے یہ ساری پراپرٹی ڈاکیومنٹس نکالے، اور ابھی تو بہت تھوڑا سا یہ ڈیٹیلز میں سامنے لایا ہوں، ابھی اور بہت کچھ ہے جو میں سامنے لاؤں گا تفصیل. تو اب مجھے سمجھ آئی کہ اگر نجم سیٹھی صاحب باجوہ صاحب کی ایما پر، جیسے احمد نورانی کہتے ہیں کہ ان کو سوال پوچھ رہے تھے، باجوہ صاحب کی جو ہے ان کی طرف سے مخبریاں کر رہے تھے، تو اب مجھے سمجھ آتی ہے کہ یہ فوج پہ باتیں کریں، آرمی چیف پہ حملے کریں، جو مرضی کریں، اس لیے ان کو کوئی سوال نہیں کرتا کہ بیچ میں سے وہ کیا کہتے ہیں ملے ہوئے ہیں، آپس میں پارٹیز ایک ہیں. سو یہ ناظرین 2 انٹرسٹنگ سٹوریز ہماری ہو گئیں آج کی. تیسری سٹوری یہ ہے کہ فیصل واڈا کو انعام فائنلی مل گیا. عمران خان کے لانگ مارچ کو، حقیقی آزادی مارچ کو متنازع بنانے کی جو انہوں نے کوشش کی تھی، ارشد شریف کے حوالے سے بھی جو انہوں نے باتیں کی کہ میں بڑا کلوز تھا، اور میں ارشد کو ایسے میں نے کہا تھا، مجھے پتا تھا اس کو بڑا خطرہ ہے، عمران خان کے لانگ مارچ میں خون خرابہ ہوگا. سو جس قسم کی انہوں نے ایک عجیب و غریب قسم کی پریس کانفرنس کی تھی، جس پہ ابھی بھی کل میں ارشد شریف صاحب کے بچوں کو ملنے گئی، ان کی والدہ کو، تو کل بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ فیصل واڈا ابھی تک مہینہ ہو گیا افسوس کرنے کے لیے بھی نہیں آئے، فاتحہ پڑھنے بھی نہیں آئے. لیکن کیسا درد ان کو اٹھا تھا ارشد شریف صاحب کا کہ ان کا نام استعمال کر کے پریس کانفرنس کر دی. تو اس پریس کانفرنس کا اپیرنٹلی آج بہت اچھا جو ہے وہ ریوارڈ مل گیا ہے. ان کی تاحیات نااہلی کا آپ کو یاد ہوگا فیصلہ آیا تھا فیصل واڈا کا، اور ابھی وہ تاحیات نااہلی ختم ہو گئی ہے، اور اب وہ بھرپور طریقے سے پاکستانی سیاست میں آپ کو دوبارہ سے نظر آئیں گے. ویسے تو فیصل واڈا کا کہنا ہے کہ مجھے اگر عمران خان آدھی رات کو آواز دیں گے تو میں حاضر ہو جاؤں گا. میں ابھی فی الحال کوئی پارٹی نہیں جوائن کر رہا، لیکن جتنا انہوں نے رگڑا نون لیگ کو لگایا ہے، آئی ڈونٹ تھنک یہ نون لیگ میں جائیں گے. کراچی سے ان کا تعلق ہے تو یا MQM یا پیپلز پارٹی، اسی میں سے کہیں لگتا ہے مجھے کہ اس کو بنتا ہے، PSP آلسو پرہیپس. بہرحال جہاں بھی جائیں ہمیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق تو اس خبر سے پڑتا ہے کہ کچھ دن پہلے آپ کو ایک بندہ انتہائی نان سینسیکل قسم کی گفتگو کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، اور کچھ دن بعد آپ دیکھتے ہیں کہ اس کا تاحیات نااہلی کا کیس ختم کر دیا گیا ہے.